खबर उत्तर प्रदेश के मुजफ्फरनगर से है, जहां लोहिया बाजार स्थित वलीउल्लाह इस्लामिक लाइब्रेरी में एक बैठक आयोजित की गई। बैठक में मौलाना महमूद मदनी द्वारा AIIMIM प्रमुख असदुद्दीन ओवैसी पर दिए गए विवादित बयान की निंदा की गई। वहीं बैठक में मौजूद लोगों ने मांग करते हुए कहा कि मौलाना महमूद मदनी अपने बयानों को वापस ले, इससे मुस्लिम समुदाय में काफी रोष है। उन्होंने कहा कि असदुद्दीन ओवैसी संसद में इस वक्त एक ऐसी आवाज है जो मुसलमानों के हकूक और वसूल-ए-याबी को सामने रखकर बात करते हैं। आपको बता दें कि इस्लामी विद्वान और मुस्लिम संगठन जमीयत उलेमा-ए-हिंद के प्रमुख मौलाना मदनी मियां द्वारा असदुद्दीन ओवैसी पर एक विवादित बयान दिया गया था। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक उन्होंने कहा था कि जो असदुद्दीन ओवैसी को सपोर्ट करते हैं वह मुसलमान पागल हैं। इसी के तहत मुजफ्फरनगर जिले के वलीउल्लाह लाइब्रेरी में शहर के बुद्धिजीवी एकत्रित हुए। वही वलीउल्लाह इस्लामिक लाइब्रेरी के सह संस्थापक कारी खालिद बशीर अहमद कासमी ने कहा, मौलाना महमूद मदनी के इस बयान से पूरे मुस्लिम समुदाय में एक बेचैनी देखी गई। यह गौर फिक्र करने वाली बात है कि आखिर मौलाना महमूद मदनी ने ऐसा बयान ओवैसी के बारे में क्यों दिया। उन्होंने कहा कि असदुद्दीन ओवैसी पार्लियामेंट के अंदर मुसलमानों की ऐसी आवाज है जो मुल्क के दस्तूरे संविधान को आगे रखकर मुसलमानों के जो हक अधिकार हैं उनको दिलाने के लिए लड़ाई लड़ने का काम कर रहे हैं। जबकि मौलाना महमूद मदनी ने मुकम्मल तौर पर उनकी आवाज को, उनकी कोशिश को, उनकी जद्दोजहद को 100% गलत करार दिया है। वहीं खालिद बशीर ने सवाल खड़ा करते हुए कहा कि मौलाना महमूद मदनी का यह बयान संगठन की तरफ से जारी किया गया है या फिर यह उनका अपना व्यक्तिगत विचार है। मौलाना महमूद मदनी इसका स्पष्टीकरण दें, क्योंकि उनके बयान से मुस्लिम समुदाय में काफी आक्रोश है। कारी मोहम्मद खालिद, बानी ईशा इस्लामिक लाइब्रेरी, जामा मस्जिद मुजफ्फरनगर। इसका प्रोग्राम किया गया है। आज यहाँ लाइब्रेरी में शहर के दानिश्वरान और बुद्धिजीवी लोग जमा हुए। चूँकि एक बयान कल मौलाना महमूद मदनी साहब की तरफ से जनाब असदुद्दीन ओवैसी जो कौमी सदर हैं ऑल इंडिया इत्तेहादुल मुस्लिमीन के, उनके ताल्लुक़ से एक बयान कल सामने आया था, जिसके बाद पूरी कौम में, पूरी मुस्लिम कौम में एक बेचैनी देखी गई। उसी मसले को लेकर, उनके बयान को लेकर गौर फिक्र करने के लिए और उस पर ये गौर करने के लिए आखिर मौलाना महमूद मदनी ने ऐसा बयान क्यों दिया कि असदुद्दीन ओवैसी जो इस वक्त में पार्लियामेंट के अंदर एक ऐसी आवाज़ है मुसलमानों की जो मुल्क के दस्तूर और संविधान को सामने रखकर मुसलमानों के जो हुकूक हैं उनकी हुसूल-याबी के लिए एक बेबाक आवाज़ है, उनको मुकम्मल तौर पर मौलाना महमूद मदनी ने उनकी कोशिशों को, उनकी आवाज़ को, उनकी जद्दोजहद को, उनकी सियासत को 100% गलत करार दिया, जिस पर सब लोगों को अफसोस था और सब लोगों ने अपने अफसोस का इजहार किया और उसी को लेकर प्रोग्राम किया गया था। किस तरह के बयान दिए थे उन्होंने जिस पर आपको एतराज़ है? एतराज़ देखिए, मौलाना ने 2 बयान बल्कि 3 चीज़ें बड़ी काबिल एतराज़ कही हैं। एक तो असदुद्दीन ओवैसी की जो सरगर्मियां हैं, जो उनकी जद्दोजहद और कोशिश है और उनकी मुस्लिम सियासत है, उसको 100% गलत करार दिया। हालांकि इस मुल्क में संविधान ने, दस्तूर ने हर एक को अपनी सियासत और अपनी जद्दोजहद और अपनी कम्युनिटी और अपनी कौम के लिए सियासी और समाजी और
دستوری حقوق کے حصول کے لیے جدوجہد کرنے کی اجازت دی ہے۔ دوسری چیز مولانا نے جو فرمائی ہے وہ یہ ہے کہ اسد الدین اویسی کے پیچھے جو لوگ ہیں وہ پاگل ہیں۔ اس بات سے مسلمانوں کے دل دکھے ہوئے ہیں، یہاں تک کہ جو لوگ حضرت مولانا کا احترام کرتے تھے اور ان کے دلوں میں مولانا ایک قائد کی حیثیت سے اپنا ایک مقام رکھتے تھے، انہیں بھی اس جملے سے شدید تکلیف پہنچی ہے۔ آج جب اسد الدین اویسی اور ان کی پارٹی کے دیگر لوگ گستاخی رسول کے تعلق سے پورے ملک میں پروگرام کر رہے ہیں، ایسے میں ان کو یہ کہنا کہ جو ان کے پیچھے ہیں وہ پاگل ہیں تو لوگوں کے ایمان کو بھی ٹھیس پہنچی ہے۔ تیسرے ان کا جو بیان آیا ہے کہ پورے ملک میں NRC لاگو ہونی چاہیے۔ مولانا آپ کو معلوم نہیں ہے کہ اس ملک کا مسلمان سن 47 میں اجڑ چکا تھا، اس ملک کا مسلمان سن 47 میں برباد ہو چکا تھا، اس ملک کے مسلمان سن 47 میں جو نقصانات سے دوچار ہوا ہے آپ کو تو شاید یاد نہیں ہوگا، لیکن آج بھی وہ لوگ ہیں جو سن 47 میں اجڑ گئے تھے۔ کیا آپ ان کو پھر اجاڑنا چاہتے ہیں؟ کون سی NRC کرنا چاہتے ہیں؟ لوگ نہایت ہی درجے ان سے خفا ہیں اور اس چیز کو لے کر ایک تشویش ہے لوگوں کے اندر کہ مولانا آخر 20-22 کروڑ مسلمانوں کے لیے ان کے مستقبل کے لیے کیا فیصلہ کرانا چاہتے ہیں اس گورنمنٹ سے؟ مولانا جمعیت کے ادھیکش ہیں جی، اس طرح کے بیان دیتے ہیں تو کس طرح نظریہ ہے، کس طرح دیکھتے ہیں؟ ہاں بالکل، آپ نے صحیح سوال اٹھایا۔ میرا بھی سوال ہے مولانا سے، آپ جمعیت کے ادھیکش ہیں، کیا آپ یہ بتا سکیں گے کہ جمعیت کی مجلس منتظمہ میں یہ قرارداد منظور ہوئی جس پر آپ نے بیان دیا؟ یہ عاملہ نے اس قرارداد کو منظور کیا جو آپ نے تینوں ایشو اٹھائے؟ یہ آپ کا ذاتی یہ نظریہ ہے، ذاتی اگر نظریہ ہے تو آپ اس کو کلیئر کریے گا کہ آپ کی ذاتی سوچ ہے، اور اگر آپ جمعیت علماء کے صدر کی حیثیت سے یہ بیان دے رہے ہیں تو آپ کا بیان خود غیر دستوری ہے۔ جمعیت علماء کے کسی اجلاس میں یہ قرارداد منظور نہیں کی گئی کہ جمعیت کا صدر اس طرح سے بیانات دے۔ اس پر کوئی اعتراض ظاہر کریں گے؟ کچھ کون؟ آپ کچھ ہمیں تو بہت افسوس ہے، اور ہم پورے ملک کے لوگوں سے جن کو دیوبند اور جماعت دیوبند سے تعلق اور انسیت اور محبت ہے، اور جن کو اکابر کی جماعت جمعیت علماء کا کوئی بھی ذرہ برابر بھی ان کے ہاں قدر و منزلت ہے، اور اسی طرح سے علماء کی جماعت پر جن لوگوں کا اعتماد اور بھروسہ ہے اور الحمدللہ آج مسلمانوں کو ہے، ہم سب سے کہیں گے کہ وہ حضرت مولانا کو ان تینوں مدوں پر جو انہوں نے بیان دیا ہے نظر ثانی کے لیے مجبور کریں۔ میں کہوں گا مولانا یہ تینوں بیان آپ کے غلط ہیں، بہتر ہے کہ آپ ان بیانات کو واپس لیں، کم از کم وضاحت ضرور کریں، اور جمعیت کے عاملہ اور منتظمہ کو بھی چاہیے کہ حضرت مولانا سے سوال کرے کہ یہ بیان آپ نے کس حیثیت سے دیا ہے۔ واپس نہیں ہوتے پھر آگے کا کیا ہے؟ حضرت مولانا اگر بیان واپس نہیں لیتے تو ظاہر بات ہے مسلمانوں کا اعتماد کم ہوگا، مسلمانوں کے دکھے ہوئے دل برقرار رہیں گے، اور مسلمانوں کے اندر جو بے چینی ہے اس وقت میں پورے حالات کو لے کر، اس میں مولانا کا بیان مزید اضافے کا سبب بنتا رہے گا۔ ब्यूरो रिपोर्ट। बने रहें हमारे साथ खबरों के लिए चैनल को करें लाइक और सब्सक्राइब, क्योंकि अब आपकी पहुंच हर शहर, हर गांव, हर घर देखते रहें आपका अपना भरोसेमंद चैनल आप तक न्यूज़ लाइव।